ज़ीनत बीबी रोती हुई असिस्टेंट कमिश्नर साहब के दफ्तर पहुंची। ज़ीनत बीबी के हाथों और गालों पर सुर्ख चोट के निशान थे। एसी ऑफिस के बाहर एक सिक्योरिटी गार्ड खड़ा था। उसने ज़ीनत बीबी को रोक दिया और कहा कि आप अंदर नहीं जा सकती। लेकिन ज़ीनत बीबी रोते हुए कहने लगी कि मुझे एसी साहब से मिलना है। अगर आज एसी साहब से ना मिली तो ये दिन मेरा आखिरी दिन होगा। प्लीज़ मुझे उनसे मिलवा दो, वरना मेरा शौहर मुझे जीने नहीं देगा। सिक्योरिटी गार्ड ने कहा कि तुम कल सुबह आना, अभी साहब के आराम का वक्त है। इतने में एसी साहब ने अपनी खिड़की से ज़ीनत बीबी को देख लिया। वो फौरन बाहर निकले और गार्ड से कहा, इस औरत को आने दो। ज़ीनत बीबी दौड़ती हुई एसी साहब के पास आई और रोते हुए बोली, साहब मेरी मदद कीजिए, मेरा शौहर मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। एसी साहब ने कहा, तुम फिक्र न करो, अंदर चलकर सुकून से बात करते हैं। वो ज़ीनत बीबी को अपने दफ्तर में ले आए। ज़ीनत बीबी की हालत नहायत ख़राब थी। वो दुबली पतली हो गई थी। उनके हाथों, मुंह और पेट पर चोटों के निशान साफ दिखाई दे रहे थे। वो सिसकियां भर भर के रो रही थी। एसी साहब ने नौकर को कहा कि इन्हें पानी पिलाओ। पानी पीने के बाद ज़ीनत बीबी आहिस्ता से बोली, साहब मेरा शौहर रोज़ शराब पीता है। मैं सुबह से शाम तक लोगों के घरों में झाड़ू पोंछा और बर्तन मांज कर थोड़े पैसे कमाती हूँ ताकि घर चल सके। लेकिन वो पैसे मेरा शौहर छीन लेता है और शराब में उड़ा देता है। फिर इसी बात पर मुझे ही मारता है और ख़ुद कुछ काम भी नहीं करता। ये सुनकर एसी साहब ने नरमी से कहा, अम्मा जी आप मुंह झुका कर क्यों बात कर रही हैं? मुंह ऊपर करके बात करें। ज़ीनत बीबी रोते हुए बोली, साहब मैं आपसे आंख मिलाकर कैसे बात कर सकती हूँ? आप तो इतने बड़े अफीसर हैं। लेकिन जब एसी साहब ने इसरार किया तो ज़ीनत बीबी ने अपना मुंह ऊपर किया। वो जैसे ही उनकी नज़र एसी साहब पर पड़ी तो उनके कदमों तले ज़मीन निकल गई, क्योंकि उनके सामने कोई और नहीं बल्कि उनका वही बेटा खड़ा था जो 20 साल पहले एक हादसे का शिकार हो गया था। ज़ीनत बीबी समझ ही नहीं पा रही थी कि ये सब कैसे मुमकिन है। उनका बेटा तो सिर्फ 4 साल की उम्र में दुनिया छोड़ गया था। लेकिन जैसे ही उन्होंने एसी साहब के चेहरे पर गौर किया तो वही काला निशान नजर आया जो उनके बेटे के चेहरे पर पैदाइशी था। ज़ीनत बीबी हैरान थी कि ये क्या माजरा है। एसी साहब ने पूछा, अम्मा जी क्या हुआ? आप अचानक खामोश क्यों हो गई? आपके चेहरे के तसुरात क्यों बदल गए? ज़ीनत बीबी लरसी आवाज़ में बोली, साहब आप मुझे एक बात बताइए, ये आपके चेहरे पर निशान कब से है? एसी साहब बोले, ये तो पैदाइश से है। ज़ीनत बीबी कांपते हुए बोली, क्या आपकी पीठ पर भी ऐसा ही काला निशान है? एसी साहब चौंक गए और बोले, हाँ मेरी पीठ पर भी ऐसा ही निशान है। आपको कैसे मालूम? ये सुनकर ज़ीनत बीबी के पाँव के नीचे से ज़मीन खिसकी। उन्हें यकीन हो गया कि ये उन्हीं का खोया हुआ बेटा है, क्योंकि उनके 4 साल बेटे के जिस्म पर भी बिल्कुल ऐसे ही निशान थे। ज़ीनत बीबी रोते हुए चिल्लाई, बेटा तुम मेरे ही बिछड़े हुए बेटे हो। लेकिन एसी साहब हैरान होकर बोले, माँ जी आप कैसी बातें करी हैं? ये कैसे मुमकिन है? फिर ज़ीनत बीबी ने कहा, आपके वालिदैन कौन हैं? मुझे बताइए। एसी साहब बोले, मेरे वालिदैन तो इस्लामाबाद में रहते हैं। ज़ीनत बीबी सिसकियों में बोली, मेरा बेटा 4 साल की उम्र में मुझसे बिछड़ गया था। इसके बाद वो मुझे कभी ना मिला। मैं और मेरे शौहर यही समझे कि वो दुनिया से जा चुका है। तभी एसी साहब आहिस्ता आवाज़ में बोले, मैं भी 4 साल की उम्र में अपने वालिदैन से बिछड़ गया था। एक हादसे में सब कुछ हुआ। मेरे इस्लामाबाद वाले वालिदैन ने ही मुझे पाला पोसा, पढ़ाया लिखाया और आज मैं असिस्टेंट कमिश्नर बना। ये सुनकर ज़ीनत बीबी के होश उड़ गए। वो समझ चुकी थी कि उनके सामने बैठा शख्स कोई और नहीं बल्कि उनका खोया हुआ बेटा है। एसी साहब की आवाज़ भर आ गई। वो पूछने लगी, अम्मा जी ये सब कैसे हुआ? क्या वाकई आप मेरी माँ हैं? मैं आप पर यकीन कैसे करूं? फिर ज़ीनत बीबी ने जो इंकशाफ किया वो सुनकर खुद एसी साहब के भी कदम डगमगा गए। ज़ीनत बीबी ने कहा, यह बात आज से तकरीबन 20 साल पहले की है। लाहौर में रहने वाली ज़ीनत एक नहायत ज़हीन और मेहनती लड़की थी। वो कॉलेज में पढ़ती थी। इसी दौरान उसकी मुलाकात एक उस्ताद रिजवान से हुई जो उसी कॉलेज में पढ़ाते थे। रिजवान शक्ल और सूरत में नहायत खूबसूरत थे और ज़ीनत भी हसीन और ज़हीन थी। रिजवान अक्सर क्लास में और कॉलेज में ज़ीनत की तारीफ़ करते और दिल ही दिल में उसे चाहने लगे। कुछ ही वक्त बाद ज़ीनत भी अपने उस्ताद को चाहने लगी। आहिस्ता आहिस्ता वो बहाने से रिजवान के पास ट्यूशन पढ़ने जाने लगी और इसी दौरान दोनों ज़्यादा वक्त इकट्ठे गुजारने लगे। एक उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता कब मोहब्बत में बदल गया ये खुद उन्हें भी पता न चला। जब ज़ीनत ने अपने घर वालों को बताया कि वो रिजवान से शादी करना चाहती है तो घर वाले शदीद नाराज़ हुए। कहने लगे ये मुमकिन नहीं, क्योंकि रिजवान तुमसे काफ़ी साल बड़े हैं और हम ऐसा हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। लेकिन ज़ीनत बस ज़िद रही और कहने लगी कि रिजवान की अच्छी नौकरी है, पढ़ा लिखा है, उनके वालिदैन के पास अच्छी खासी जायदाद है, वो मुझे अच्छा रखेंगी।
آخر کار بہت منت سماجت کے بعد گھر والے مان گئے اور دونوں کی شاندار طریقے سے شادی ہو گئی۔ شادی کے 1 سال بعد ہی زینت ماں بننے والی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور ان دونوں کا رشتہ اور محبت مزید مضبوط ہو رہی تھی۔ جب زینت نے بیٹے کو جنم دیا تو رضوان نے اس کا نام فراز رکھا۔ وہ اپنے بیٹے سے بے حد محبت کرتا تھا اور اس کی ہر خواہش پوری کرتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور فراز 4 سال کا ہو گیا۔ گرمیوں کی چھٹیوں میں فراز ضد کرنے لگا کہ گھومنے جانا ہے۔ زینت بھی کہنے لگی کہ شادی کے بعد ہم کہیں نہیں گئے، بچہ بھی بڑا ہو گیا ہے، کیوں نہ اسے بھی لے جائیں۔ رضوان نے پہلے تو کچھ ہچکچاہٹ دکھائی، لیکن بیوی اور بیٹے کی ضد کے آگے ہار گیا اور تینوں گھومنے نکل گئے۔ بارشیں جاری تھیں، پہاڑوں پر لینڈ سلائڈنگ ہو رہی ہے اور کئی جگہ راستے بند ہیں، مگر رضوان اور زینت یہ سب نظر انداز کر کے پہاڑی علاقوں میں پہنچ گئے۔ وہاں 3 دن تک بارش کی وجہ سے ہوٹل میں ہی پھنسے رہے۔ جب راستہ ذرا کھلا تو انہوں نے واپسی کا ارادہ کیا، حالانکہ لوگوں نے انہیں منع کیا تھا کہ خطرہ ہے، لیکن رضوان کو اپنی نوکری پر بھی جانا تھا، اس لیے وہ نکل پڑے۔ راستے میں اچانک پہاڑی سے بڑے بڑے پتھر گرنے لگے۔ گاڑی بڑی مشکل سے بچی، لیکن آگے جا کر سڑک ٹوٹ گئی اور ان کی گاڑی نیچے ندی میں پھنس گئی۔ پانی کا بہاؤ بہت تیز تھا اور گاڑی آہستہ آہستہ بہنے لگی۔ لوگوں نے رسیاں ڈال کر مدد کی۔ رضوان نے ایک ہاتھ سے رسی پکڑی اور دوسرے ہاتھ سے زینت کو تھاما ہوا تھا۔ زینت نے اپنے بازوؤں میں فراز کو پکڑا ہوا تھا۔ جیسے ہی لوگ انہیں کھینچ رہے تھے، اچانک فراز ہاتھ سے چھوٹ گیا اور ندی میں بہہ گیا۔ شام کا وقت تھا، اندھیرا چھا رہا تھا۔ زینت چیخ چیخ کر پکارنے لگی، فراز، فراز۔ رضوان اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے بیٹے کو بہتا ہوا دیکھ کر پتھر کا سا ہو گیا۔ لوگوں نے زینت اور رضوان کو تو بچا لیا، لیکن فراز کو نہ بچا سکی۔ ساری رات تلاش ہوتی رہی، لیکن بچہ نہ ملا۔ اگلی صبح ریسکیو کی ٹیمیں بھی آئیں، مگر وہ بھی ناکام رہیں۔ اس حادثے نے رضوان کو توڑ کر رکھ دیا۔ اس نے بیوی کو الزام دینا شروع کر دیا کہ اگر تم نے فراز کو ٹھیک سے پکڑا ہوتا تو وہ نہ بہتا۔ تم ہی کی ضد پر ہم گھومنے آئے تھے، تم ہی ہمارے بچے کی قاتل ہو۔ زینت بیچاری خاموشی سے سب سنتی رہی۔ وقت گزرتا گیا، مگر فراز کا کچھ پتہ نہ چلا۔ مہینہ گزر گیا، رضوان غم کی شدت میں شراب پینے لگا۔ پھر اس نے اپنی نوکری بھی چھوڑ دی۔ آہستہ آہستہ گھر اور جائیداد بھی بک گئی اور وہ سڑک پر آ گیا۔ اب گھر کا بوجھ زینت پر پڑ گیا۔ اس نے دوسروں کے گھروں میں صفائی، برتن دھونا شروع کر دیا تاکہ کرایہ اور کھانے کا انتظام ہو سکے، لیکن اس کی محنت کی کمائی بھی رضوان چھین کر شراب میں اڑا دیتا اور الٹا اسے ہی ستاتا کہ میرا بچہ مجھ سے تم نے چھینا ہے۔ وقت گزرتا گیا اور 20 سال بیت گئے۔ آج زینت بی روتے روتے اسسٹنٹ کمشنر صاحب سے کہہ رہی تھی، بیٹا یہ سب کچھ اس دن ہوا تھا اور آج 20 سال بعد تم میرے سامنے ایک بڑے افیسر بن کر بیٹھے ہو۔ اللہ تعالیٰ کی کیسی قدرت ہے، اس نے کیسا انصاف کیا ہے۔ اگر اس دن تمہارے ابو مجھے نہ مارتے اور میں یہاں نہ آتی تو آج تم سے ملاقات بھی نہ ہوتی۔ یہ سن کر اسی صاحب کی آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگے اور انہوں نے زینت بی کو گلے لگا لیا۔ وہ بولے، اماں آپ فکر نہ کریں، میں آ گیا ہوں، اب آپ کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا۔ پھر زینت بی نے پوچھا، بیٹا تم اس دن کہاں گئے تھے، تم کیسے بچے؟ اسی صاحب بولے، یہ تو مجھے بھی نہیں پتا، یہ سب میرے اسلام آباد والے والدین ہی بتا سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت میں بہت چھوٹا تھا اور بعد میں تو میں نے انہیں ہی اپنے والدین مان لیا۔ پھر اسی صاحب نے اپنے اسلام آباد والے پیرنٹس کو فون کیا اور ان کی بات زینت بی سے کروائی۔ انہوں نے پوری حقیقت بتائی کہ وہ بھی گھومنے آئے تھے اور راستے میں انہیں ایک بچہ زخمی حالت میں ندی کنارے ملا۔ انہوں نے بچے کو ہاسپٹل پہنچایا، جہاں 1 دن تک علاج ہوتا رہا۔ ہوش میں آنے کے بعد بھی بچے کو کچھ یاد نہیں تھا۔ وہ فرازی تھا، چونکہ ان کی شادی کو 8 سال گزر چکے تھے اور اولاد نہیں تھی، اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس بچے کو ہی اپنا بیٹا بنا لیں۔ پھر انہوں نے فراز کو پالا پوسا، پڑھایا لکھایا اور آج اسے ایک اسسٹنٹ کمشنر کے عہدے تک پہنچا دیا۔ یہ سن کر زینت بی اور اسی صاحب دونوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گیا۔ آخر وہ کیا کہتے، جو ہوا اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہوا۔ جب اسی صاحب نے کہا کہ میرے سامنے میری اصل ماں ہے، تو اسلام آباد والے والدین نے بھی خوشی سے کہا، بیٹا یہ بہت بڑی بات ہے، لیکن ہمیں مت بھولنا۔ پھر اسی صاحب نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے اصل والد کے پاس بھی جائیں گے۔ زینت بی نے کہا، بیٹا تمہارے ابو تمہارے جانے کے بعد بالکل بدل گئے تھے۔ جب تک تم ان کے ساتھ تھے وہ بہت اچھے انسان تھے، تم سے بہت محبت کرتے تھے۔ آج جب وہ تمہیں دیکھیں گے تو بہت خوش ہوں گے۔ پھر جب اسی صاحب اپنی ماں کے ساتھ اپنے اصل باپ کے پاس پہنچے اور جھوپڑی کے دروازے پر دستک دی تو اندر سے رضوان باہر آیا۔ اس کی داڑھی بڑی ہوئی تھی، حالت خراب تھی اور وہ نشے میں ڈوبا ہوا تھا۔ زینت بی بولی، دیکھو میرے ساتھ کون آیا ہے۔ رضوان بولا، کون ہے، کس کو لائی ہو؟
जैसे ही उसने एसी साहब को देखा तो चौंक गया और कहा, ये कौन है? जीनत बीबी ने कहा, ये तुम्हारा बिछड़ा हुआ बेटा है, ये फराज है। रिजवान बोला, मुझे पागल मत बना, ये तुम्हारी कोई चाल है, मैं नशे में हूँ, मेरा फ़ायदा मत उठाओ। जीनत बीबी बोली, ज़रा गौर से देखो, इसके चेहरे पर वही निशान है जो फराज के चेहरे पर था, उसकी पीठ पर भी वही निशान है। रिजवान ने जब गौर से देखा तो हकीकत मान गया और रोते हुए बेटे को गले लगा लिया। एसी साहब ने भी अपने वालिदैन को गले लगा लिया। 20 साल बाद माँ बाप और बेटा दोबारा मिल गए। असल जीत तो जीनत बीबी की थी, जिन्होंने 20 साल शौहर के जुल्म बर्दाश्त किए, दूसरों के घरों में सफाई बर्तन किए, मेहनत मजदूरी से घर का चूल्हा जलाया और आखिरकार बेटे को वापस पाया, वो भी एक बड़े अफीसर की हैसियत से। एसी साहब ने फैसला किया कि अब उनके असर वालदैन भी उनके साथ रहेंगे, और जिन वालदैन ने उन्हें पाला पोसा, पढ़ाया लिखाया और इस मकाम तक पहुंचाया, वो भी उनके साथ रहेंगे। वो दोनों ही ख़ानदानों को साथ लेकर चल रहे थे। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह ताला अपने बंदों की आजमाइश ज़रूर लेता है, लेकिन कभी भी उनके साथ नाइंसाफ़ी नहीं करता। उसकी कुदरत निराली है, वो बिछड़ों को भी मिला देता है। अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और मज़ीद ऐसी स्टोरी सुनने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं कल एक नई और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।